बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है। बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अमेरिका ने यमन के अहम तरीन शहरों पर इंतहाई खौफनाक बमबारी की है। नाज़रीन, 1 घंटे के अंदर 38 हमले हुए हैं। इन हमलों की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। बड़ी तादाद में लोग मारे गए हैं और इसके साथ ही नाज़रीन अमेरिका ने जो ग्राउंड फोर्सेस है उनको यमन में दाखिल करने और यमन के जो हौसी हैं उनके खिलाफ एक जो ज़मीनी जंग है वो लड़ने की तैयारी शुरू कर दी। कुछ अहम तरीन राब्ते हुए, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और यमन के जो हौसी क़यादत है उन्होंने बहुत बड़ा ऐलान किया है अमेरिका के खिलाफ। इसकी भी तमाम तर तफसीलात आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, भारत का पाकिस्तान और बांग्लादेश के बढ़ते हुए ताल्लुकात में दरार डालने की एक घनौनी साजिश नाकाम हो गई है। इसकी भी तमाम तर तफसीलात आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप जिस तरह जानते हैं कि अमेरिका और उसके बाद यमन के दरमियान जो जारी तनाज़ा है, ये कन्फ्लिक्ट है, उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ मसला फ़लस्तीन है। और फ़लस्तीन की हमायत में जो कुछ इक़दामात यमन की जानिब से उठाए जाते हैं उसकी वजह से अब अमेरिका की जानिब से यमन को हमलों का निशाना बनाया जा रहा है। बहरा अहमर के अंदर आपको पता है कि कन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। ख़ास तौर पे जो बाबुल मंदब है वहाँ से एक भी बहरी जहाज़ यमन की जानिब से गुजरने नहीं दिया जा रहा और यहाँ तक कि अमेरिका समेत दुनिया की बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज बहरा अहमर से अपने जो कार्गो जहाज़ हैं उनको गुजारने से बहुत ज़्यादा खौफज़दा हैं। इस वक्त नाज़रीन जो दारुल हुकूमत है इनका सना, उस पर उसके बाद मारब के ऊपर सादा का इलाका है, अमरान का जो ज़िला है वहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर हमले हुए हैं। अमेरिका के जो जंगी तैयारे हैं उन्होंने तबाहकुन बमबारी की और यहाँ तक कि नाज़रीन कल जो इनके B-2 बमबार तैयारे हैं, स्टेल्थ फाइटर जेट हैं, उनकी जानिब से जो कब्रिस्तान है उनको निशाना बनाया गया और बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे तबाही मचाई गई। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका की जानिब से हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि वो वहाँ पे कोई वाइटल टारगेट्स जो हैं उनको हिट करने में कामयाब हों, लेकिन उसमें उन्हें कोई कामयाबी दिखाई नहीं दे रही है। इसी वजह से शायद अमेरिका जो है वो अब जो यमन के हौसियों के मुखालिफ मुतहारब ग्रुप्स हैं उनको उनके साथ डील कर रहा है कि जो ग्राउंड फोर्सेस हैं उनकी मदद की जाए और यमन के जो हौसी हैं यानी अंसारुल्लाह हैं उनके खिलाफ जंग में ग्राउंड फोर्सेस जो हैं वो ऑपरेट करें। नाज़रीन, इससे पहले अमेरिका ने कुछ अपनी ग्राउंड फोर्सेस को दाखिल करने की कोशिश की थी जिसमें जो पूरी एक कंपनी इन्होंने दाखिल की थी अपने कमांडोज की जो कि यमनी हौसियों के हाथों मारी गई थी। उसके बाद अब तक अमेरिका जो है वो ग्राउंड फोर्सेस को यमन के अंदर दाखिल नहीं कर पाया। अभी दोबारा से जो सऊदी अरब की हमायत याफ्ता मुतहारब ग्रुप्स हैं उनके साथ सऊदी अरब ने नाज़रीन कुछ बातचीत की है और कुछ अभी अहम तरीन मीटिंग्स हुई हैं जिससे ये जाहिर हो रहा है कि अमेरिका अभी जो ग्राउंड फोर्सेस हैं उनको दाखिल करने जा रहा है यमन के अंदर। नाज़रीन, अमेरिका यमन में दाखिल की अगर अपने ट्रुप्स को दाखिल करता है तो डेफिनेटली वहाँ पे इनको बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है क्योंकि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर तो तकरीबन तबाह हो चुका है, लेकिन वहाँ पे जो यमनी है, आम यमनी, आपने देखा होगा कि हर जुम्मा को जब नमाज के बाद ये लोग निकलते हैं फ़लस्तीन के हक़ में मुज़ाहरे करने के लिए तो बहुत बड़ी तादाद होती है। इसमें आप देखें कि हज़ारों लाखों की तादाद में लोग हैं जो बाहर निकलते हैं। अब जो सूरत हाल बन रही है वो ये है कि जो यमन है उसने ऐलान किया है, यमन के हौसियों ने, कि हम एक बहुत बड़ी जंग जो है एक बहुत बड़े जंगी तनाज़े की जानिब बढ़ रहे हैं अमेरिका के साथ। यमन के नाज़रीन अगर देखा जाए तो हालिया कुछ अरसे के दौरान जिस तरह से उन्होंने अमेरिका के बहुत बड़ी तादाद में तकरीबन 25 के करीब MQ-9 रीपर ड्रोन तबाह किए जिनकी मालियत तकरीबन $35 मिलियन बनती है एक ड्रोन की, तो ये 200 के करीब ड्रोन है अमेरिका के पास जिनमें से 25 जो है वो यमन ने सिर्फ गिराए हैं। अब आने वाले दिनों के अंदर अमेरिका जो है वो कोशिश कर रहा है कि किसी भी तरीके से कोई वहाँ पे गैर मामूली कामयाबी हासिल करे और उसमें ख़ास तौर पे जो इनकी मिसाइल तनसीबात हैं उनको हिट करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन अभी तक उसमें शदीद नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। यमन के हौसियों ने कहा जी कि हम नेक्स्ट लेवल पर जंग को लेके जा रहे हैं और वो नेक्स्ट लेवल क्या होगा, क्योंकि इससे पहले जितने भी हमले होते हैं नाज़रीन उसमें अमेरिका के जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े हैं
ان کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے، جن میں سے ایک جنگی بحری بیڑا تو آؤٹ آف سروس ہو کے گیا، اور اب جو ہے وہ ہیری ٹرومین کے اوپر کم و بیش 5 مرتبہ ناظرین اٹیک ہو چکا ہے۔ اب ایسی سچویشن کے اندر امریکہ اپنی گراؤنڈ فورسز جو ہے یمن کے اندر داخل کرنے کی کوشش کرے گا تو بالکل یہ وہی کنڈیشن ہو جائے گی جس طرح سے انہوں نے افغانستان کے اندر اپنی فوج داخل کرنے کی کوشش کی تھی، اور پھر 20 سال وہاں سے امریکہ نکل نہیں پایا تھا۔ اب یہی کچھ جو ہے وہ غلطی یہاں پہ امریکہ یمن کے خلاف کر سکتا ہے۔ ناظرین، یمن کے جنگ لڑنے میں اور اس کے بعد افغانیوں کے جنگ لڑنے میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے۔ ایک تو یہ کمال کے نشانہ باز ہیں، بچے سے لے کر بڑے تک، اور سارے کے سارے جنگجو ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک ملک کی فوج جو ہے وہ 10 لاکھ کے قریب اور اتنی بے خوف ہو کہ طیارے جو ہے بمباری کر رہے ہوں اور بمز گر رہے ہوں تو بڑے اطمینان سے یہ اپنی دکانوں کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو ایسی جو قوم ہے اس کے ساتھ گراؤنڈ فورسز کا جنگ لڑنا بہت مشکل اور ناممکن نظر آتا ہے۔ لیکن اس وقت کوشش امریکہ کی ہمیشہ کی طرح یہی ہے کہ جو یمن کے حوثیوں کے خلاف برسر پیکار جو ان کے گروپس ہیں سعودی حمایت یافتہ، ان کے ذریعے حملے کیے جائیں، اور ان حملوں کے اندر جو ہے وہ ان کی اہم ترین جو قیادت ہے اس کو نقصان پہنچایا جائے، جس کو ابھی تک نقصان پہنچانے میں امریکہ ناکام رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے بڑھتے ہوئے جو تعلقات ہیں وہ اس وقت بڑی پیک پہ پہنچ رہے ہیں، خاص طور پہ ابھی جو ڈھاکہ کے اندر مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد اب ہوا یہ ہے کہ جو سعودی عرب ہے اس نے ایک جو ریسنٹلی پاکستان کا بھی آپ کو پتا ہے کہ اہم دورہ ہوا ہے اور دیگر معاملات بھی ہوئے ہیں، تو سعودی عرب اور دیگر جو عرب ممالک ہیں خاص طور پہ وہ پاکستان کے بڑے بہتر الائز ہیں، اور بھارت کے ساتھ بھی ان کے اچھے تعلقات ہیں۔ لیکن ابھی جو پاکستان اور بنگلہ دیش کے بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں، اس میں بنگلہ دیش کے اندر کچھ جو مڈل ایسٹ سے بڑی انویسٹمنٹ آنے کا جو ہے وہ چانس بھی موجود ہے، اور پاکستان اس میں کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ جو بھارتی میڈیا ہے انہوں نے ایک خبر پھیلائی، انہوں نے کہ جی پاکستان نے بنگلہ دیش سے معذرت کی ہے 1971 کے حالات پہ، اور اس کے بعد 4.5 ارب ڈالر جو ہیں وہ ہرجانے کے طور پہ یعنی معاوضے کے طور پہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ لیکن ناظرین اب جو بھارت کے جانب سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اس کا مقصد صرف اور صرف پاکستان اور بنگلہ دیش کے بڑھتے ہوئے تعلقات کو ڈسٹرب کرنا ہے۔ جو بنگلہ دیش کا دفتر خارجہ ہے انہوں نے کہا کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی ہے، نہ اس طرح کی کوئی جو ہے وہ معذرت، اور نہ ہی اس طرح کا ماحول ہے ہمارے درمیان۔ میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اور باہمی عزت اور احترام کے رشتے کے ساتھ ہم آگے بڑھ رہے ہیں، اور کچھ چیزیں نیگوشیبل ہیں وہ آپس میں ہم بات کریں۔ لیکن جو بھارتی میڈیا کی جانب سے خبر دی جا رہی ہے کہ پاکستان نے بنگلہ دیش سے معافی مانگی ہے اور پھر 4.5 ارب ڈالر ہرجانہ 1971 کا دینے کا فیصلہ کیا۔ ابھی ناظرین آپ دیکھیں بنگالی تو خود لکھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی 1971 میں جو کچھ ہوا وہ ہماری سنگین غلطی تھی، اور اس میں جو اہم کردار ہے وہ شیخ مجیب الرحمان غدار نے ادا کیا، اور اس کے بعد جو شیخ حسینہ واجد ہے اس کا جو حشر وہاں پہ ہوا ہے وہ آپ سب نے دیکھ لیا۔ تو اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو بنگالی ہیں وہ بھارتی پروپیگنڈے کو بے نقاب کریں گے یا پھر بھارتی پروپیگنڈے کا شکار ہوں گے؟ تو اب خود بنگالیوں نے ان کا پروپیگنڈا ناکام بنایا ہے اور کہا ہے کہ یہ جھوٹ پر مبنی پروپیگنڈا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ ہی پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں۔ تو بھارت کی پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کے اندر دراڑ ڈالنے کی یہ گھنونی سازش ناکامی کا شکار ہو گئی ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔